बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, दानिया शाह सैयद तो नहीं है, लेकिन उनको इंट्रोड्यूस जब आमिर लियाकत साहब ने कराया तो उसे एक सैयद के तौर पे मुतारिफ़ कराया और उसके बाद दानिया के नाम के साथ दानिया शाह ही लग गया, जबकि वो बेसिकली दानिया मलिक है। अच्छा, अब दानिया शाह जो है उसके बारे में अब कुछ बड़ी अजीब-सी खबरें आ रही थीं और आप लोगों ने मुझसे सवाल किया। फिर मैंने चीज़ों को कुछ फाइंड आउट किया, फाइंड आउट करने के बाद अब मैं आपके सामने हूँ ताकि आप लोग को सही खबर जो है इस हवाले से दे दूँ। खबरें कुछ इस तरह से थी जिन लोग को अगर नहीं मालूम कि दानिया शाह की तलाक होने जा रही है। दानिया शाह ने अभी कुछ अरसा पहले 4-5 माह पहले निकाह किया। हकीम शहज़ाद गालिबन शहज़ाद, हाँ जी, उनका नाम है और लोहा पाड़े वाला या इस तरह से भी उनको कहते हैं। मालूम ये हुआ कि मौसूफ़ जो है वो वकील भी हैं शायद, और हकीम जो हिकमत है वो उनके घर की लौंडी है और बड़े अरसे से हिकमत ने एक नाम बनाया और लोग इनके घर जाते हैं और नुस्खे लेकर आते हैं और सेहतियाब होते हैं। वहीं पर दानिया की वालिदा जो है उनका इनके घर आना-जाना था और कुछ इनसे सेहत के हवाले से मुलाकात 2-4 बार हुई। सुनने में आया कि ये दानिया को भी गालिबन लेकर गईं या फिर उन्होंने इनके घर में दानिया को देखा या जो भी है। इनको अपने घर आने की दावत भी दी, इन्होंने दानिया को देखा। दानिया को देखते ही दिल हार बैठे। अलबत्ता उस वक़्त इनका हरगिज़ शादी का इरादा नहीं था। ये तो सिर्फ़ यही चाहते थे कि कोई दोस्ती हो जाए, कोई थोड़ी बातचीत हो जाए। मौसूफ़ जो है पहले 3 शादियाँ कर चुके थे और अगली शादी की कोई इनको ख़ास ख़्वाहिश नहीं थी। दानिया को देखकर दिल दे बैठे, उसके बाद दानिया को मैसेजेस करते, इनको फ़ोन करते। दानिया साहिबा जो हैं वो आगे से इनको कोई ख़ास लिफ्ट नहीं कराती। इस चीज़ ने उनको बड़ा बेचैन कर दिया। वो कहने लगे कि मैं तो जिस चीज़ के पीछे पड़ जाऊँ फिर मैं तो वो हासिल करके ही रहता हूँ। फिर बड़ी मुश्किल से जब मेरी वो कहते हैं कि बात हुई ही तो इन्होंने कहा कि ठीक है, अगर मुझसे शादी कर लेते हैं तो ठीक है। कहते हैं कि मुझे तो यानी कि मैं फँस ही गया, मैं बुरा ही फँस गया। लेकिन वो कहते हैं कि चूँकि मेरी तो रातों की नींदें हराम हो चुकी थी, मुझे तो दानिया बहुत पसंद आ गई थी और फिर मैं जब दानिया से मिला और मुझे तमाम तर वाक़यात एक लोगों से सुने थे, लेकिन जब मैं दानिया को मिला और मुझे तमाम इनके हालात पता लगे, मैंने इनके घर के हालात देखे और मुझे मालूम हुआ कि घर में इनके जो भी सामान था, वो इस केस की नज़र हो चुका था। माल-मवेशी बिक चुके थे। गुर्बत का इनके घर में डेरा था। मैंने दानिया को इंतहाई नेक औरत पाया और आखिरकार मैंने इससे शादी का इरादा कर लिया। शादी में सुनने में आया है कि दानिया को बहुत कुछ दिया गया। अच्छा, वो बहुत कुछ दिया जिसमें जिसकी शायद दानिया को चाहत भी होगी। उसे 4 एकड़ को ज़मीन भी दी, ग्रैंडी गाड़ी भी दी, उसके बाद उसको ज़ेवर भी बहुत सारा दिया, पैसे भी दिए और उसे अपना नाम भी दिया। तो ये तमाम चीज़ें तो हुई। लेकिन अब दानिया के बारे में ये कहा जा रहा है कि अब ये शादी जो है ये ख़त्म होने जा रही है। लोगों ने कहा कि हकीम पाड़ेवाला की इतनी मुख्तसर सी मोहब्बत थी, ये क्या हुआ? क्या उनको अब दानिया को तलाक देनी पड़ेगी? ये जब खबरें आईं तो मैंने फिर इसको थोड़ा-सा फाइंड आउट किया तो मालूम हुआ कि हकीम साहब जो हैं इनको कहा गया है कि बेगम को तलाक दे दें। अच्छा, अब हकीम साहब को किसने कहा कि आप बेगम को तलाक दे दें? दरअसल होता कुछ इस तरह से है कि दानिया से जब इनकी शादी हुई है तो एक तो इनके घर में सुनने में आया है कि बेगमात ने बड़ी तोड़-फोड़ भी की। कुछ घर में लड़ाई-झगड़े भी हुए, बड़ी नाराज़गी भी हुई। वालिद साहब जो है उनको भी मनाने में शायद कोई मुश्किल हुई और उसके बाद इनकी शादी जो है फाइनली हो गई। अब जब हो गई तो पहली, दूसरी, तीसरी ने मान ही लिया कि चलो ठीक है, 4 तो इस्लाम में जायज़ है, अब इससे अगली नहीं करेंगे तो चले बस यहाँ पे लग गया फुल स्टॉप। लेकिन अब हर एक को एक डर और धचका लगा हुआ है कि कहीं मुझे ना छोड़ दें और हम में से किसी एक को छोड़कर कोई एक और ना कर ले। अब लोगों ने कुछ इस तरह की कैप्शंस भी बनाई और इस तरह की बातें भी की कि इनको इनकी किसी बीवी के ससुराल वालों ने भी कुछ धमकियाँ-शमकियाँ लगाई हैं। लेकिन अब मैं आपको बताती हूँ कि ये धमकी जो है बीवी के ससुराल वालों ने नहीं, बल्कि इनको कॉल पर कहीं बाहर से वो कहते हैं कि गालिबन दुबई से या किधर से उनको कॉल आई है और उस कॉल में उनको कहा गया है कि दानिया को 1 हफ्ते के अंदर या गालिबन 1 महीने के अंदर-अंदर इसको तलाक दे दो, नहीं तो फिर तुम्हें कत्ल कर दिया जाएगा। अब इस बात पे वो बड़े परेशान भी हुए। पहले तो लोगों के सामने उन्होंने कहा कि मैं तो ऐसी की तैसी फेर दूँगा। बड़ी दिलचस्प बात की, कहते हैं कि मेरी जो है ना 3 बीवियाँ हैं और दानिया के अलावा, और वो जो है ना वो बंदूक लेकर खड़ी हो जाएँगी मेरी हिफ़ाज़त के लिए और छोड़ेंगी नहीं। तो ऐसी तगड़ी और इतनी मुझसे वो मोहब्बत करती है। अच्छा, ये हकीम साहब बताते भी हैं कि मेरी जो जितनी भी शादियाँ हुई हैं वो सब मोहब्बत की शादियाँ हुई हैं और ये भी जो मेरी शादी है ये भी मोहब्बत की शादी है और मैं तो दानिया को आखिरी दम तक नहीं छोड़ूँगा। उसके बाद हकीम साहब जो है, अच्छा ये मज़े की बात ये है कि ये वकील भी हैं, हकीम भी हैं, टिकटॉकर भी हैं, यूट्यूबर भी हैं। इन्होंने अपना टिकटॉक के ऊपर एक वीडियो जो है वो शेयर भी की और उस वीडियो में
یہ بتاتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ مجھے اس طرح سے کہا گیا ہے، میری جان کو خطرہ ہے، اور اس کے بعد وہ 15 پہ کال ملاتے ہیں، وہاں پر اس کال کو ریکارڈڈ کال کو سناتے ہیں۔ وہاں پر دوسری طرف سے ایک خاتون ہوتی ہیں کال پر، اور یہ کال پر ان کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ مجھے اس طرح سے کال موصول ہوئی ہے، میری جان کو خطرہ ہے اور مجھے دھمکی دی گئی ہے۔ اس کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے یہ کہا گیا ہے کہ دانیہ کو چھوڑ دو۔ وہ کہتے ہیں کہ شاید اسی لیے، بلکہ یقیناً اسی لیے کہ میں اب چونکہ اس کے ساتھ کھڑا ہوں، اور یہ جو کیس ہے جس میں انہوں نے عامر لیاقت کی فیملی کے اوپر کیس کیا ہے، ایک تو عامر لیاقت کا جو پوسٹ مارٹم نہیں کرنے دیا گیا، اور پھر جو وراثت کا معاملہ ہے، ان تمام معاملات میں ہمیں دور رہنے کے لیے کہا جا رہا ہے۔ اور اشارہ ان کا انڈائریکٹلی جو ہے بشریٰ اقبال صاحبہ کی طرف تھا، کہ ان کی طرف سے کیا جا رہا ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ ان کا پوسٹ مارٹم ہو، انہوں نے ہونے نہیں دیا، ہمیں یقین ہے کہ ان کا قتل ہوا ہے، تو یہ سب کچھ جو ہے الزامات ان کے اوپر ڈال کر انڈائریکٹلی وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہمیں ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے، مجھے طلاق دینے کے لیے کہا جا رہا ہے، میں اس طرح سے ہرگز نہیں کروں گا۔ جہاں تک ہم جانتے ہیں بشریٰ اقبال صاحبہ کو بہت ہی نائس خاتون ہے، اور ان کے بچے جو ہے انہوں نے اپنے والد کا پوسٹ مارٹم کرانے سے انکار کیا تھا، کیونکہ ان کے والد نے اپنی زندگی میں کہہ دیا تھا کہ میری موت کے بعد میرے جسم کے ساتھ چیر پھاڑ نہ کی جائے، اور اسی چیز کو انہوں نے کیری کیا، اور اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے درخواست دی تھی عدالت میں، جس کو کہ منظور کیا گیا۔ اب یہ جو معاملہ ہے دانیہ کا، میں آپ کو ایک دو باتیں بتاتی چلوں کہ دانیہ جو ہے ان کی شادی پتہ نہیں کتنی چلتی ہے کہ نہیں چلتی ہے، لیکن یہ جو حکیم صاحب ہے یہ ضرورت سے کچھ زیادہ ہی سوشل میڈیا کا استعمال کر رہے ہیں، اور لوگوں میں ایک سنسنی جو ہے وہ پھیلا رہے ہیں بڑی معذرت کے ساتھ، کیونکہ مجھے ان کی گفتگو اور ان تمام باتوں سے کوئی بھی آپ کو فون کر کے کچھ بھی کہہ دے، یقیناً انہوں نے رپورٹ کرائی ہوگی تو ان کے پاس ثبوت بھی ہوگا، اس کال کا کوئی کال ریکارڈ بھی ہوگا، کوئی ظاہر سی بات ہے کال آئی ہے تو انہوں نے اس کے بعد اس کا نمبر تو سیو کیا ہوگا۔ ہاں آج کل بہت آسان ہے، آپ انٹرنیٹ کے ذریعے اس طرح کی کالز کر لیتے ہیں کہ نمبر جو ہے وہ ایسے ایک رینڈم نمبر ہوتا ہے، جب باہر سے کال ہو تو پھر یہ چیزیں ہوتی ہے، بٹ اسٹل تھوڑی سی سنسنی حد سے زیادہ جو ہے پھیلائی جا رہی ہے، جس کی بنا پر لوگ جو ہے وہ فوراً ہی سوال کرنا شروع ہو گئے کہ اب کیا ایک ہی ہفتے کے اندر یا ایک ہی مہینے کے اندر دانیہ کو طلاق ہو جائے گی؟ تو ایسا ہرگز نہیں ہے۔ ہاں اس کے بعد آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے، کیونکہ یہ شادی جو ہے یہ جتنے دھوم دھڑکے سے کی گئی ہے، لیکن اس پر نظریں ان کی باقی بیگمات کی بھی ہیں، اور پتہ نہیں دانیہ اس کو کس طرح سے نبھاتی ہے۔ اب لوگوں نے یہاں تک کہنا شروع کر دیا، کچھ ویڈیوز آئیں کہ دانیہ نے ایک بار پھر سے ویڈیوز جو ہے وائرل کر دیں اور اپنے اس شوہر کو بھی نہیں چھوڑا، تو پھر وہ ویڈیوز ہم نے کہا کہ بھائی وہ کیا ہے، تو پتہ لگا جی وہ عام رینڈم تصاویر اور ویڈیوز ہے جو آپس کی ساتھ میں ہوتی ہے۔ میرے خیال سے ایک تو دانیہ انکار کرتی ہے اس بات سے کہ وہ ویڈیوز میں نے نہیں وائرل کی تھی، وہ تو یاسر شامی تھے جنہوں نے میرے فون سے وہ ویڈیوز جو ہے میری اجازت کے بغیر حاصل کی اور وائرل کی۔ لیکن یہ کہنا ہے دانیہ کا کہ میں ہرگز ایسا نہیں کر سکتی تھی، یہ ان کا اپنا بیان ہے، لیکن اب وہ جو بھی کریں تو لوگ اس کو پیچھے ماضی سے ضرور ریلیٹ کرتے ہیں۔ اب لوگ یہ سوچ رہے ہیں بلکہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے کہ اب اگلی ویڈیو کب وائرل ہوتی ہے، لیکن میرے خیال سے دانیہ کو بڑا سبق مل چکا ہے، اور یقیناً وہ اس طرح کی غلطی جو ہے دوبارہ نہیں کرے گی، اگر مبینہ طور پر اس نے وہ غلطی کی ہے تو۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، تو ہمیں یاد رکھیے گا۔ دانیہ کی طلاق کے حوالے سے میں نے آپ کو بتاؤں کہ اصل کہانی کیا ہے۔ اللہ حافظ۔